अस्सलाम अलैकुम। सुल्तान मोहम्मद फातेह सीजन 2 में फरहान आपको खुश आमदीद कहते हैं। नाजरीन, एपिसोड के शुरू में हम देखते हैं जियो के जाने के बाद जिंदली सुल्तान से कहता है, मेरे सुल्तान, आपने बहुत अच्छा मुआहदा किया है। बहरहाल वो अपनी मर्जी से कुछ नहीं कर सकते थे, मगर जिंदरली की बात मुकम्मल करने से पहले ही सुल्तान पूछते हैं, अब आपको क्या परेशानी है जिंदरली? जिंदली कहता है, सुल्तान मुअज्जम, हमने गिलटा वालों को इजाजत दी है। मैंने जिस महल्ले का जिक्र किया था, हमें वहां जाना चाहिए। वो वेटिकन का महल्ला है। अब अगर उन्हें इस मुआहदे का पता चल जाएगा तो वो नाराज हो सकते हैं। जिंदली की बात सुनकर सुल्तान कहते हैं, फिर हमें उन्हें इंतजार नहीं करवाना चाहिए। दूसरी तरफ जुगनूस पाशा शहाब अल-दीन पाशा के साथ मौजूद होते हैं और कहते हैं, अपने नौकर्स के पीछे 2 आदमी भेजे थे, क्या सूरत हाल है? शहाब अल-दीन पाशा कहते हैं, मैंने इस पर 2 पहरेदार मुकर्रर किए हैं, लेकिन वो मुसलसल अपने निशानात मिटा रहा है। मैं अभी से कह रहा हूं, ये नौकर्स काफिर किसी चक्कर में है। इस पर जुगनूस पाशा कहते हैं, मुझे भी कुछ बुरा महसूस हो रहा है शहाब अल-दीन। अगर ये मेरी मर्जी पर होता तो मैं अब तक इसकी सांसें काट चुका होता। शहाब अल-दीन पाशा कहते हैं, लेकिन अब जानते हैं कि वो हमारे सुल्तान के लिए कितना अहम है। हमारे सुल्तान बेहतर जानते हैं। उधर सुल्तान जदरली के साथ आगे बढ़ते हुए इस मकाम पर आते हैं जहां दोगान जसीरी सिपाहियों के साथ मौजूद होता है। सुल्तान जसीरी सिपाहियों की जानिब देखते हुए दोगान से पूछते हैं, दोगान, क्या ये ज्यादा सिपाही नहीं है? दोगान कहता है, सुल्तान, उनमें से कुछ पहले ही रवाना हो जाएंगे। रास्ते की हिफाजत को यकीनी बनाना जरूरी है। ये सुनकर जिंदरली कहता है, सुल्तान मुअज्जम, माजरत, मगर जिस तरह आप अवाम पर भरोसा करना चाहते हैं, अवाम भी आप पर भरोसा करना चाहती है। मेरा कहने का मतलब यह है कि अगर हम इस हुजूम के साथ जाएंगे तो हम उनका भरोसा नहीं जीत सकते। जिंदली की बात सुनकर दोगान कहता है, ये जगह पाइक नहीं है पाशा, हम इस शहर से अभी वाकिफ हो रहे हैं। सारी बात सुनने के बाद सुल्तान कहते हैं, जिंदली हक बजानिब है, तुम यहीं रहो दोगान। दोगान कुछ बोलने लगता है, मगर सुल्तान इसे रोककर वहां से आगे बढ़ जाते हैं और दोगान परेशानी से सुल्तान की जानिब देखने लग जाता है। दूसरी तरफ बालीबे कमरे में बैठे होते हैं। इसी दौरान वहां सिल्तूक आता है। सिल्तूक को देखकर बालीबे इसे अपने पास बिठा लेते हैं। फिर कहते हैं, इलाके की जांच पड़ताल के दौरान इस आली मर्तबत की कब्र को देखते हुए हसन मेरे दिमाग में आ गया। मैं पहले उदास हुआ, फिर वहां से आ गया। सिल्तूक कहता है, बिल्कुल हुजूर, बिल्कुल, आप वहां नहीं थे। ये अच्छा हुआ कि आप वहां नहीं थे हुजूर, मुझे गलत मत समझी, लेकिन अगर आप हमारे भाई को इस हालत में देखते तो आपका दिल जल रहा होता हुजूर। आप जानते हैं, हसन मेरी जान और मेरा जिगर था। वो हर वक्त मेरे दिमाग में होता है। मैं जैसे ही इसको भूलने के करीब पहुंचता हूं, वो मुझे फौरन याद आ जाता है। मेरी आंखें अब दीदा हो जाती हैं हुजूर। मेरा भाई मुख्तलिफ था, मेरा भाई बाकियों से अलग था। मैं इसकी याद में सबसे छप कर रोता हूं। बालीबे कहते हैं, दोस्ती और भाईचारा ऐसा ही होता है सिल्तूक। सिल्तूक, तुम रोते हो, मगर हसन चाहेगा कि तुम उसकी शहादत पर खुश रहो। और हंसो, मैंने हसन से तुम्हारे बारे में वदा किया था सिल्तूक, ये इसकी वसीयत है। ज्यादा इंतजार करना दुरुस्त नहीं होगा। इस पर सतूक कहता है, मुझे समझ नहीं आया हुजूर, हसन मुझे अपनी वसीयत में क्यों शामिल करेगा? जवाबाह बालीबे कहते हैं, पुरसुकून हो जाओ सतूक, हसन चाहता था कि तुम्हारे चेहरे पर हमेशा मुस्कुराहट हो। हसन कहता था कि मेरे सरदार का दिल किसी पे आ गया है, उन्हें कोई रास्ता दिखाएं, आका वो अपनी पसंदीदा औरत तक पहुंच जाएं। ये कहते साथ ही बालीबे इस लम्हे को याद करते हैं जब हसन ने उनसे कहा था, मैं अपने सतूक सरदार को अच्छी तरह जानता हूं, वो अपनी परेशानी आपको भी नहीं बता सकते। अगर मैं मर जाता हूं तो उनका राज मेरे साथ कब्र में चला जाएगा हुजूर, इसलिए अब जान ले, आका मेरे सिल्तूक आगा हमेशा मुस्कुराते रहे। ख्याल के बाद सतूक रोते हुए कहता है, हुजूर, मेरे हसन को देखें हुजूर, मेरे हसन को देखें। मैंने इस मोहब्बत को अपने दिल में दफन कर दिया है। मैं नहीं चाहता था कि इस बारे में किसी को पता चले, लेकिन अब ये जान चुके हैं। बालीबे कहते हैं, तुम खामोश रहे, लेकिन तुम्हारा भाई हसन खामोश नहीं रहा, तो फिर हसन की वसीयत को पाया तकमील तक पहुंचाया जाएगा। सतूक, तुम्हारा चेहरा हसन के कहे के मुताबिक मुस्कुराएगा। ये कहते साथ ही बालीबे सतूक को गिले के साथ लगा लेते हैं। उधर सुल्तान जिंदली और अपने मुहाफिजों के साथ आगे बढ़ रहे होते हैं। जिंदली आगे बढ़ते हुए इधर अल्फादेर देख रहा होता है और सुल्तान कहते हैं, फतह के बाद सबसे अहम यह है कि लोग हम पर भरोसा करें। भरोसामंद लोगों से बुराई नहीं आती, उनकी तरफ से गद्दारी नहीं आती। मसलन जैसे आप और मैं, हम शायद तकसीम में पड़ चुके हों, लेकिन अब जानते हैं मेरा आप पर भरोसा कामिल है, क्योंकि मेरी अब से कोई दुश्मनी नहीं हो सकती। सुल्तान की बात सुनकर जिंदली उन्हें एकदम से रोकते हुए कहता है, रुक जाए मेरे सुल्तान। फिर अपने सामने वाले घर की जानिब देखते हुए कहता है, हम जहां जा रहे हैं वहां औरहान हमारा इंतजार कर रहा है। वो जाल बिछाकर आपकी जान लेना चाहता है। ये सुनते साथ ही सुल्तान के मुहाफिज उनके आसपास आकर खड़े हो जाते हैं। सुल्तान पूछते हैं, क्या तुम मुझे मौत की तरफ लेकर जा रहे हो जिंदली? कहता है, सुल्तान मुअज्जम, हम अपना रास्ता नहीं छोड़ते। सुल्तान पूछते हैं, औरहान कहाँ है?
مجھے بتاؤ۔ اور کہا ہے۔ اس پر جندلی اپنے سامنے موجود گھر کی طرف اشارہ کرتا ہے۔ جندلی کے اشارہ کرتے ساتھ ہی سلطان کے محافظ آگے بڑھتے ہیں اور گھر کا دروازہ کھول دیتے ہیں۔ دروازہ کھلتے ساتھ ہی سلطان آگے بڑھ کر گھر میں داخل ہو جاتے ہیں۔ دوسری طرف قسطنطنیہ کو چھوڑ کر جانے والے پادری اور لوگ بحری جہاز پر موجود ہوتے ہیں۔ گنادیوس انہیں رخصت کرتے ہوئے کہتا ہے، مت بھولنا کہ سب کچھ کے باوجود قسطنطنیہ آرتھوڈوکس کا شہر ہے۔ مت بھولنا کہ یہ تمہارا گھر ہے۔ خداوند تمہارا مددگار ہو۔ اس پر ایک پادری کہتا ہے، خداوند تمہارا مددگار ہو، دشمن کے زیر سایہ تم ہو گنادنوس۔ یہ کہتے ساتھ ہی پادری اپنے ساتھیوں کو لے کر جہاز کی جانب بڑھ جاتا ہے۔ ادھر سلطان جندلی سے پوچھتے ہیں، وہ لوگ کہاں ہیں؟ یہاں کوئی نہیں ہے۔ جندلی پریشان ہوتے ہوئے کہتا ہے، واللہ سلطان معظم، سارا منصوبہ انترس نے ترتیب دیا ہے۔ میں تھوڑا اور انتظار کرنے کے بعد آپ کو سب کچھ دکھانا چاہتا تھا۔ یہ سن کر سلطان ترس کو آواز دیتے ہیں تو انترس اوپر والی منزل سے نیچے آ جاتا ہے۔ نوترس کو دیکھ کر جندلی بہت زیادہ پریشان ہو جاتا ہے۔ پھر سلطان اس لمحے کو یاد کرتے ہیں جب سلطان کے محافظوں نے نوترس کو پکڑ کر سلطان کے سامنے پیش کیا تھا۔ سلطان نے وہاں موجود علی بے سے پوچھا تھا، غدار اور اورحان نے ایورانوس چغلوہے میں سے کتنی جانیں لی ہے؟ علی صاحب جوابا علی بے نے کہا تھا، 5 جانیں۔ سب نے میرے بازو میں اپنی زندگیاں دی ہیں۔ پھر بالی بے سے پوچھا تھا، اور مل کو چغلوہے میں سے کتنے کی جانیں لی ہے؟ بالی صاحب جوابا بالی بے نے کہا تھا، حسن کے بعد میں نے شمار نہیں کیا۔ سلطان معظم، حسن کی موت کے بعد میری واحد گنتی انتقام کے لیے کتنا وقت باقی ہے؟ اس کے لیے رہی ہے۔ بالی بے اور علی بے کی بات سننے کے بعد سلطان نے نوترس سے پوچھا تھا، اورحان کتا کہاں ہے؟ جواب نوترس نے کہا تھا، میں نے اس کی چھپنے کی جگہ ابھی پتہ لگائی ہے جناب۔ اب چاہیں تو اسے مردہ، اب چاہیں تو میں اسے زندہ یہاں لا سکتا ہوں۔ سلطان نے کہا تھا، وہ مرنے سے پہلے ایک آخری بار میری خدمت کرے گا۔ اب اپنے کان کھول کر اچھی طرح سنو۔ پھر سلطان نے نوترس کے ساتھ مل کر جندلی کی وفاداری جانچنے کا منصوبہ بنایا تھا۔ یہ خیال آتے ہی سلطان کہتے ہیں، یہاں تم مجھے مارنے کے لیے لائے ہو، آنترس اور اورحان مجھے دینے کے لیے۔ اس پر جندلی کہتا ہے، ہرگز نہیں میرے سلطان، ہرگز نہیں۔ اگر میری نیت خراب ہوتی تو میں آپ کو اس گھر کے بارے میں نہ بتاتا۔ یہ سن کر سلطان کہتے ہیں، جندلی، تم نے مجھے گمراہ نہیں کیا، میرے اعتماد کو ٹھیس نہیں پہنچائی۔ سلامت رہو۔ جوابا جندلی کہتا ہے، اب بھی سلامت رہے سلطان معظم۔ پھر پوچھتا ہے، اچھا تو اورحان، وہ کہاں بھاگ گیا ہے؟ سلطان کہتے ہیں، میرے غضب سے کون بھاگ سکتا ہے کہ اورحان بھاگ جائے؟ دوسری طرف قسطنطنیہ کو چھوڑ کر جانے والے لوگ جہاز میں سوار ہو رہے ہوتے ہیں۔ پادری آیا صوفیہ کی جانب دیکھتے ہوئے کہتا ہے، ہم واپس آئیں گے آیا صوفیہ، ہم واپس آئیں گے عظیم قسطنطنیہ، ہم ضرور واپس آئیں گے۔ اور اورحان اور احسان بھی بھیس بدلے ہوئے جہاز کے اندر بیٹھے ہوتے ہیں۔ اور اورحان اس لمحے کو یاد کرتا ہے جب اس نے گھر میں داخل ہونے والے محافظوں کی جانب دیکھتے ہوئے پوچھا تھا، یہ بیرک محافظ ہیں نہ احسان؟ جوابا احسان نے کہا تھا، ہاں میرے سلطان، ایسا ہی ہے، انہیں نوترس نے بھیجا ہے۔ مگر اگلے ہی لمحے اورحان نے ایک محافظ کے ہاتھ پر انگوٹھی دیکھتے ہوئے کہا تھا، کافر سرما کب سے انگوٹھی پہننے لگے ہیں احسان؟ احسان کے منہ سے بھی بے ساختہ نکلا تھا، یہ جانساری سپاہی ہیں میرے سلطان۔ اورحان نے کہا تھا، ہم جال میں پڑ گئے ہیں احسان، نوترس لمڑ ہے اور جندلی بھیڑیا، وہ ہمیں اس دسترخوان پر بھیڑ کا بچہ بنانا چاہتے ہیں۔ اس پر احسان نے پریشان ہوتے ہوئے پوچھا تھا، اب ہم کیا کریں گے؟ جوابا اورحان نے کہا تھا، پادری کو موریا لے جانے والے جہاز پر چڑھ کر یہ شہر چھوڑیں گے، ہمیں یہاں سے نکلنا ہوگا۔ خیال کے بعد احسان اور سے کہتا ہے، ہمیں اگر اندازہ نہ ہوا ہوتا تو ہم بہت پہلے پکڑے جا چکے ہوتے۔ سلطان اس پر اورحان کہتا ہے، ایسے ہی ہے، ایسے ہی ہے، ہم ذرا پہلے بے حفاظت موریا پہنچ جائیں، وہاں کے قبائلی سرداروں کو اپنے آس پاس جمع کر کے آئندہ بہار کے موسم میں ہم پھر سے یہاں آئیں گے۔ اورحان کی بات سن کر بھیس بدلے وہاں موجود بہادر بے پیچھے مڑتے ہوئے کہتے ہیں، اب تمہارے لیے کوئی اور بہار نہیں ہے اورحان۔ بہادر بے کو دیکھتے ساتھ ہی اورحان اور احسان ہی کی بکے رہ جاتے ہیں۔ احسان حرکت میں آتے ہوئے کہتا ہے، سلطان آپ بھاگے، سلطان بھاگے۔ اورحان اپنی طرف بڑھنے والے سپاہیوں کو کاٹتا ہوا تیزی سے جہاز کے باہر کی جانب دوڑ لگاتا ہے۔ بہادر بے ایک زوردار وار کر کے احسان کو گھٹنوں کے بل لاتے ہیں اور اگلے ہی وار میں اسے موت کے گھاٹ اتار دیتے ہیں۔ اور جیسے ہی جہاز سے باہر نکلتا ہے وہاں ایورانوس اوغلو علی بے اور ان کے سپاہی موجود ہوتے ہیں۔ یہ دیکھ کر اورحان جہاز سے نیچے کی جانب بھاگتا ہے، مگر آگے سے آنے والا سلطوق اسے ایک زوردار مکہ رسید کر کے زمین پہ پٹخ دیتا ہے۔ سلطوق کو دیکھ کر غدار اورحان کے منہ سے بے ساختہ نکلتا ہے، سلطوق؟ جوابا سلطوق کہتا ہے، ہاں سلطوق، ہاں سلطوق غدار، کیا تم نے سوچا کہ میں اس بار تمہیں جانے دوں گا؟ یہ کہتے ساتھ ہی وہ اورحان کو ایک زوردار مکہ رسید کرتے ہوئے کھڑا کر دیتا ہے اور کھڑے ہوتے ساتھ ہی سلطوق پہ حملہ کرتا ہے، مگر سلطوق اس کی درگت بناتا ہی چلا جاتا ہے۔ اورحان کی زبردست درگت بنانے کے بعد سلطوق اسے مارنے کے لیے جیسے ہی خنجر نکالتا ہے وہاں آنے والے علی بے اس کا ہاتھ پکڑتے ہوئے کہتے ہیں، سلطوق یہ ہمارے سلطان کا حق ہے۔ علی بے کا حکم ملتے ہی سلطوق اسے چھوڑ دیتا ہے اور غدار اورحان کہتا ہے، حسن واقعی جوان تھا، سلطوق موت کب آئے گی؟ یہ یقینی ہے
orhan की बात सुनकर सिल्तूख एक मर्तबा फिर इस पर टूट पड़ता है। उधर जिंदली सुल्तान से कहता है, सुल्तान मुअज्जम, मैं वाकई मुतजस्सिस हूं कि आपने मेरे साथ ऐसा खेल क्यों खेला। आप चाहते तो सिर्फ एक हुक्म से मेरी जान ले सकते थे। सुल्तान कहते हैं, मैंने तुमसे बहुत पहले उम्मीद खो दी थी, लेकिन मैं मुतजस्सिस था कि तुमने मुझसे उम्मीद खो दी है। नहीं। जवाबा जिंदली कहता है, मैंने इतने अरसे से आपकी जांफिशानी से खिदमत की है। मैंने बहुत सी गलतियां की हैं, लेकिन मैंने जो कुछ भी किया अपनी रवायत के मुताबिक रियासत आलिया के मुफाद में किया। मैंने रियासत को अपनी जान से भी ज्यादा, यहां तक कि आपकी जान से भी ज्यादा मुकद्दस जाना। शायद आज मेरा इस अजीम अलशान वजीर आजम की पगड़ी पहनने का आखिरी दिन है। माजी की बात होती तो मैं इस पगड़ी पहनने के काबिल नहीं होने पर जंग करता और अपना सर गनवा देता, फिर भी मैं वजीर आजम की महर अब के लिए न छोड़ता। जिंदली की बात सुनकर सुल्तान पूछते हैं, अच्छा तो अब। जवाबा जिंदली कहता है, सुल्ताना, अब आपने मुझसे उम्मीद खो दी है ना ये पगड़ी, ना ये सर जिसके ऊपर पगड़ी है। इन दोनों की अब कोई कीमत नहीं है। मेरी जान भी आपके रास्ते पर कुर्बान है। अगर अब आप इजाजत दें, इससे पहले कि आप मुझे अपने शाहाना अंदाज में बर्खास्त करें, मैं खुद इस ओहदे से दस्तबरदार होना चाहता हूं। जदली की बात सुनकर सुल्तान गहरी सोच में पड़ जाते हैं। नाजरीन, इसके साथ ही एपिसोड का इख्तिताम होता है। उम्मीद करते हैं आपको वीडियो पसंद आई। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर लाजमी क्लिक। मिलते हैं इंशाअल्लाह अगली वीडियो में। अल्लाह निगहबान।